अस्सलाम वालेकुम। हमतन गोश में खुश आमदीद। तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल हमतन गोश को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। और कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। शुक्रिया। पेश खिदमत है तलाश किस्त नंबर 42। अमलन ये इलाका आज़ाद ही है। अब उस पट्टी पर कई बस्तियां तो मुस्तकिलन आबाद हो चुकी हैं और उनका अपना अपना ही एक निज़ाम है। ये वादी जिसका मैं जिक्र कर रहा हूँ ना, उन्हीं बस्तियों में से एक बस्ती है। उसकी आबादी तकरीबन 5000 है। उसके बाशिंदे नस्ली तौर पर तिब्बत के लोग हैं, लेकिन सब के सब नहीं। उनमें दोगले नेपाली भी लोग शामिल हैं। उनके मजहबी नज़रियात और माशरती निज़ाम भी ना तो नेपालियों से मिलते जुलते हैं और ना तिब्बत के लोगों से। नेपाल के बेशतर कबीलों में सांप की पूजा की जाती है। ये लोग सांप के सख्त दुश्मन नजर आते हैं। तिब्बत वालों का मजहबी पेशवा लामा और सबसे बड़ा पेशवा दलाई लामा होता है, लेकिन ये लोग अपने मजहबी पेशवा को मनोची कहते हैं। उसका मफहूम वही है जो हमारे यहाँ पीर साईं सरकार का हुआ करता है। उनका एक हुक्मरान भी होता है जो सिर्फ 1 साल के लिए मुंतखब होता है। वो उन्हीं में से कोई मोतबर और उम्र रसीदा शख्स होता है। उसे पाई कहा जाता है और उसे हमारे कबायली जिरगों से मुशाबे एक कौंसल मुंतखब करती है, लेकिन वो बरतानिया की मलका की तरह महज दिखावे का सरदार होता है। असल इक़्तिदार जिरगे और मनोची के पास ही होते हैं। ख़ास ख़ास फैसले उन्हीं के इशारों पर हुआ करते हैं। ये तो तुम समझ ही चुके कि हशमत अली उनका मनोची बना बैठा है और उसका बाप नवाब शराफत अली खान साहब उन लोगों का पाई बना बैठा है। उन्होंने ये मकाम कैसे हासिल किया और ज़बान पर उबूर कैसे हासिल किया, ये सोचकर मुझे हैरानी होती है। बेशक वो लोग बेवकूफ़ी की हद तक सादा लोह और भेड़ चाल के आदी हैं, फिर भी इज्तिमाई तौर पर उनकी लगाम हाथ में लेकर काम चलाना बहुत ही चालाकी की बात मालूम होती है मुझे। तो इसका एक जवाब तो मेरी समझ में ये आता है कि वादी एक तरह से बसाई ही हशमत अली खान ने थी। 2-3 साल पहले तक यहाँ सिर्फ 5 या 700 अफराद आबाद थे। दूसरी बात यह है कि उसने तमाम मज़ाहिब के पीरों फ़कीरों के बरक्स शुरू में लोगों से नजराने वगैरह लेने के बजाय उनमें अशियाए ज़रूरत खुद तकसीम की। उन्हें मुख्तलिफ कामों का ढंग सिखाया। उनके वहाँ जा बसने की वजूहात समझना कुछ मुश्किल काम तो नहीं। ये हिकमत अमली खा उन लोगों की अपनी थी या फिर माफिया की तजवीज़ करदा हिकमत अमली, लेकिन बहरहाल थी तो बहुत खूब। मैं अब भी इस बात पर गौर करता हूँ तो अश कर उठता हूँ। इतनी लंबी प्लानिंग हम शहरी किस्म के मुजरिम कभी भी नहीं कर सकते और ना ही तमद्दनी जिंदगी से दूर होने का तसव्वुर भी कर सकते हैं। हमें इस तरह के दूर दराज इलाके में ऐसे वहशियाना ज़िंदगी गुजारना शायद बहुत तकलीफ दे मालूम हो। हालांकि हकीकत यह है कि अगर ऐसे इलाकों में इंसान को 5-7 हज़ार इंसानों पर इक़्तिदार हासिल हो जाए तो कहीं ज़्यादा तय्युशात और फितरत की ना जाने कितनी खूबसूरतियाँ उसकी ग़ुलाम होती हूँ। अब तुम हशमत अली साहब को ही देख लो। तुमने उसकी 3-4 साल पहले की शहरी ज़िंदगी की फ़िल्म भी देख ली। ठीक है कि उस वक्त भी वो सेहतमंद और वजीह इंसान था, लेकिन उसे देखकर फिर भी पिलपिलेपन और नज़ाकत का एहसास सा होता है। फिर तुमने दूसरी फिल्म में उसे गौर से देखा। फिल्म बहुत ज़्यादा नाकिस सी थी, लेकिन तुमने ये भी देखा वो कितना तनुमंद, कड़ियल और सख्त जान इंसान नज़र आ रहा था। टार्जन की औलाद बन गया है। टार्जन की उसे वहाँ कमी किस चीज़ की है? फितरत के तमाम मनाजिर और तमाम तय्युशात अपने असल रूप में उसे बहुत ज़्यादा मयस्सर है ना। बेहतरीन जानवरों का गोश्त वो आसानी से खा सकता है। बेहतरीन शराब वो पीता है। शहर की घाघ लड़कियों की जगह अछूती, कमसन और हकीकी मानों में हसीन लड़कियां उसके एक इशारे पर कुर्बान होने के लिए दस्त बदस्ता खड़ी नजर आती हैं। हजारों बेवकूफ़ उसके लिए सर कटाने को तैयार खड़े हैं। आलाइशों से पाक, मुसफ़ा और फौलाद की आमेजिश वाला पहाड़ी पानी उसे पीने के लिए मयसर आ चुका। गर्द और धुएं से पाक ताज़ा हवा में वो सांस लेता है। मैं समझता हूँ कि वो हम में से बहुत से लोगों से बेहतरीन ज़िंदगी गुजार रहा है और मुझे यकीन है कि वो लौट कर बम्बई आए तो 4 दिन में बीमार ज़रूर पड़ जाएगा, क्योंकि वो इतनी खालिस ग़िज़ा खाने का आदी जो हो चुका। उसके लहजे में रश्क नहीं, गुस्सा और दबी दबी
झुंझुलाहट में महसूस कर सकता था। मैंने ये बात भी महसूस की कि वो असल मौजू से हटता है, ताहम अब मैं खामोश रहा। एक लम्हे की खामोशी के बाद वो खुद ही असल मौजू पर आ चुका था। गहरी सांस लेकर बोला, अब मैं इस मामले के दूसरे और असल पहलू की तरफ आता हूँ। जैसा कि मैंने कहा कि उस खबीस ने खूब ताड़ कर ये जगह मुंतखब की। तुम जरा चश्मे तसव्वुर से उस छोटी सी वादी की बनावट जहन में ले आओ। तकरीबन चारों ही तरफ बुलंदो बाला पहाड़ों की दीवारें। सिर्फ एक ही रास्ते से वादी में दाखिल होना मुमकिन है, और वो भी गाड़ियों पर, लेकिन किसी बड़े हुजूम की सूरत में नहीं। यानी उस वादी में रहते हुए अगर सिर्फ 100-200 मुसल्लह और जांबाज इस इलाके के भेदी और आपके इशारे पर सर कटाने वाले आपके साथ मौजूद हों, तो आप अच्छी भली फौज को भी अंदर आने से ना सिर्फ रोक सकते हैं, बल्कि अगर वो ज़्यादा ही जुर्रतमंदी का मुजाहरा करते हुए पेशकदमी जारी रखेंगे तो किस्तों में उन्हें भून भी सकते हैं। ये तो हुई दिफाई नुक्ते नज़र से उसकी अहमियत। अब आओ दूसरे सिलसिले की तरफ। उन लोगों का कोई ख़ास ज़रिए माश नहीं। जहाँ तक मैं मालूमात जमा कर सका हूँ, यहाँ लोग कुछ बर्फानी लूमड़ियों और रीछ का शिकार करते हैं और उनकी चर्बी और खालें वगैरह नेपाल या किसी करीबी इलाके की तरफ को भिजवा देते हैं। मगर ये काम एक तरह से सीज़न का काम है, बाकी साल वो आराम करते हैं। असल मामला ये है कि वादी के पिछले हिस्से में नशेब हैं और खारजी रास्ते के दाएं बाएं ढलानों में जो नर्म और भुरभुरी मिट्टी भरी है, वो सब की सब कुदरती तौर पर ही भंग, अफ्यून और उन तमाम चीज़ों के पौधों से अटी पड़ी है जिनसे मंशियात आसानी से तैयार की जा सकती हैं। हशमत अली यानी मनोची साहब ने ये किया हुआ है कि बेशतर बाशिंदों को बाकायदा खेती बाड़ी में लगाकर रोज़गार फराहम कर दिया, और खेती बाड़ी उन्हीं मंशियात के पौधों की होती है। सादा लो बाशिंदों को इस बात से गर्ज नहीं कि मनोची साहब फसलों का क्या करते हैं। उन्हें तो इस बात से मतलब है ना कि उन्हें ज़रूरियात ज़िंदगी और राइफल मिल गई। वैसे भी उन इलाकों में मंशियात कोई इतनी मायूब चीज़ भी नहीं समझी जाती। गो कि वो लोग खुद मंशियात बराए नाम ही इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उनको दीगर आम चीज़ों ही की तरह समझा जाता है। उधर नेपाल करीब ही है, जहाँ से मंशियात की नकलो हरकत या मकामी तौर पर फ़रोख्त कतन दुश्वार काम नहीं। मैंने सुन रखा है कि वादी से मंशियात कच्ची शक्ल में खटमंडू की एक बहुत बड़ी लेबॉर्ट्री में पहुंचा दी जाती हैं, जो माकूल मुआवजे पर उनसे हेरोइन तैयार करके आगे पहुंचा देते हैं। लेबॉर्ट्री वैसे तो दवाइयां तैयार करती है और उसका जायज़ और कानूनी बिजनेस बहुत बड़ा है, लेकिन ये काम गोया वो ओवर टाइम के तौर पर करती है, लेकिन काम तो है। लेबॉर्ट्री वालों को ये तक मालूम नहीं होने पाता कि खेप कहाँ से आती है और कहाँ चली जाती है, या मुमकिन है उसके मालकान में से किसी को मालूम हो, लेकिन मेरे लोगों को इस बात का इल्म ना हो सका हो। बज़ाहिर ये बड़ा हकीर और ज़्यादा दर्द-ए-सरी के मुकाबले में कम आमदनी का सिलसिला मालूम होता है ना, लेकिन तुम्हें सुनकर बहुत ज़्यादा हैरत होगी कि मामला करोड़ों की सालाना आमदनी तक जा पहुंचा है और दिन ब दिन फलता फूलता चला जा रहा है। इसके साथ साथ हशमत अली और शराफत अली के दायरे इक़्तिदार और कुव्वत में भी इजाफा हो रहा है। वहीं बैठकर ये दूसरे जराइम को कंट्रोल करते नजर आते हैं। हिंदुस्तान की ज़ेरे ज़मीन दुनिया के बहुत बड़े हिस्से का कंट्रोल उनके पास ही मौजूद है। मैन पावर भी उनके पास मौजूद है। खटमंडू के रास्ते उनका राब्ता बम्बई वगैरह से भी कायम है। दोनों बाप बेटा एक महफूज जगह बैठकर वहाँ भी और यहाँ भी दोनों जगह हुकूमत कर रहे हैं। मज़े की बात तो यह है कि नेपाल या हिंदुस्तान दोनों में से कोई भी हुकूमत इस तरफ मुतवज्जो नहीं होती। मैंने उधर तवज्जो दिलाने के लिए 2-1 डोरियां हिलाई भी, मगर एक तो हर हुकूमत को इस मसले से कहीं ज़्यादा बड़े और अहम मसले दरपेश हैं जिनमें वो हमा वक्त उलझी रहती है। दूसरी बात यह है कि नाजुक सरहदी इलाकों और खूनखार मुसल्लह कबाइलियों को कोई भी हुकूमत कभी नहीं छेड़ा करती। कोई पता नहीं होता कि ये कबाइली जब पिसने लगें तो किस मुल्क के आलाए कार बन जाएं। इसलिए तमाम हुकूमतें खामोश रहती हैं। जिस दोगले कबीले का मैंने तुम्हें बताया ना, वो भी बज़ाहिर पुरअमन, सादा लोह और बेज़रर हैं, लेकिन इसके बावजूद अड़ने और लड़ने के मामले में वो कुछ कम खतरनाक लोग नहीं हैं। अगर कोई हुकूमत इस किस्म के कबीलों से जाकर टकराएगी तो खूनरेज़ी के सिवा कुछ हासिल नहीं होगा। इसका नतीजा तो तभी निकल सकता है ना कि हिंदुस्तान जैसी कोई बड़ी हुकूमत ये तहिया कर ले कि उसे इस पट्टी पर अपनी हुक्मरानी हर हाल में कायम करनी है, तभी कोई काम हो सकता है। आलम यह है कि एक बार हुकूमत ने कुछ कबाइलियों पर कुछ
سختی کی۔ جب سختی کی تو وہ ایک آتش فشاں پہاڑ پر چڑھ کر اس کے دہانے کے اندر گھس کر بیٹھ گئے۔ کئی ماہ کی کوششوں کے بعد بالآخر جب فوج انہیں نکالنے میں کامیاب ہوئی تو انہیں نیچے لایا گیا۔ جب انہیں نیچے لے کر آئے تو وہ زمانہ غار کے انسانوں سے بھی بدتر نظر آ رہے تھے۔ ان کے بال اور داڑیاں جھاڑ جھنکاڑ کی طرح بڑھی ہوئی نظر آتی تھی، جسموں پر میل کی تہیں جمی تھی اور جگہ جگہ جوئیں قطار در قطار چلتی نظر بھی آ رہی تھی۔ ان کے وجود سے بدبو کے بھپکے اٹھتے محسوس ہوتے تھے۔ پہاڑوں پر انہوں نے اس عالم میں دن گزارے کہ جو بھی جانور یا پرندہ ہاتھ لگتا تھا اسے کاٹ کر کچا کھا جاتے تھے۔ تقریباً سب کے سب ٹی بی کے شکار تھے اور خون تھوکتے تھے، مگر انہیں جیسے کسی بھی بات کی پرواہ ہی نہ تھی۔ ان کی رائفلیں اور مشین گنیں گو کے خالی ہو چکی تھی، مگر وہ انہیں ایک لمحے کے لیے بھی اپنے تن سے جدا کرنے کے لیے تیار نہ ہو رہے تھے اور بار بار متوقع نظروں سے اپنے سردار کی طرف دیکھتے تھے کہ اگر وہ اب بھی لڑنے کا حکم دے دیں تو وہ خالی بندوقوں سے ہی لڑنا شروع کر دیں گے۔ میرے ایک سرکاری افسر دوست نے بہت سے اس قسم کے واقعات مجھے سنا ڈالے تھے۔ یہ مثال میں اس لیے تمہارے گوش گزار کرتا ہوں کہ تمہیں صحیح طور پر اندازہ ہو پائے کہ حشمت علی اور شرافت علی اپنی عملداری میں کتنے محفوظ ہیں۔ میرے پاس مافیا فیملی کا یہی ایک سراغ ہے اور اس کے پیچھے بھی کئی جانیں میں ضائع کروا چکا۔ میں نے موت کے کئی ہرکارے اس وادی کی طرف بھیجے لیکن کوئی زندہ واپس نہ آ سکا، حتیٰ کہ کوئی وادی میں داخل ہی نہ ہو سکا۔ مجھے صحیح طور پر علم تو نہیں، لیکن میرا اندازہ یہی ہے کہ حشمت علی نے لوگوں کی شناخت اور داخلے کا کوئی ایسا نظام ضرور وضع کر رکھا ہے جس سے گزر کر کسی مشکوک اجنبی کا وادی میں داخل ہونا ممکن ہی نہیں رہا، اور اس قسم کا انتظام کرنا اس کے لیے کوئی بڑی بات نہ تھی، کیونکہ وادی میں داخل ہونے کا صرف ایک ہی راستہ ہے، صرف اور صرف ایک راستہ۔ اور پھر سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ شاید تقدیر بھی اس کا ساتھ دیتی ہے۔ اپنی ایک اور کمزوری بھی میں تمہیں پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ میرے پاس ایسے ذہین آدمیوں کی سخت کمی ہے جو تنہا اپنی ذات میں ایک خود گروہ ہوں، کسی مہم کو اپنے طور پر خود ہی سر کرنے کی صلاحیت رکھتے ہوں۔ ضروری نہیں کہ تم وہاں پہنچنے کے بعد بھی انہیں ختم کر سکو، اسی لیے میں تمہیں یہ مشورہ دیتا ہوں۔ اس لحاظ سے یہ ایک طرح کا جوا بھی ہے، لیکن ایک بات تو بہرحال یہ طے ہے کہ اگر میرا یہ اندازہ جس کے درست ہونے کا قوی امکان ہے درست ہی ہوا تو ایک سراغ سے دوسرا سراغ ملتا چلا جائے گا اور ہم اس پوری سلطنت کی بساط لپیٹ میں لے لیں گے جو دن بدن پھیلتی چلی جا رہی ہے اور مضبوط سے مضبوط تر ہوتی چلی جا رہی ہے۔ اب بولو، کیا تم یہ جوا کھیلنے کے لیے تیار ہو؟ احسان مرزا خاموش ہو گیا، لیکن ساتھ ہی مضطربانہ انداز میں ادھر ادھر ٹہلنے لگا۔ اس کی نظر مجھ پر جمی ہوئی تھی۔ میں نے نہایت توجہ اور خاموشی سے اس کی طویل گفتگو کا ایک ایک لفظ سنا تھا، اور میرا ذہن اس وقت اتنا مستعد تھا کہ ٹیپ ریکارڈر کی طرح ہر لفظ کو گویا ریکارڈ کرتا چلا جا رہا تھا۔ میں نے گہری سانس لی، بالوں میں انگلیاں پھیری اور سر جھٹک کر بغور اس کی طرف دیکھنے لگا۔ معلوم نہیں کیوں بے پناہ طاقت کا مالک یہ مختصر سا شخص مجھے بھی اسی طرح اچھا لگنے لگا تھا جس طرح بقول اس کے میں اسے اچھا لگتا تھا۔ مجھے بھی اس سے انسیت سی محسوس ہونے لگی تھی۔ اس کی تمام برائیاں اپنی جگہ صحیح، لیکن مجھے اس کی سچائی اور کھرا پن بہت پسند آیا تھا۔ کم از کم مجھے جب سے اس نے دوست کہا تھا تب سے میں یہ بات محسوس کر رہا تھا کہ میں اس پر انحصار کر سکتا ہوں۔ میرے لیے وہ دنیا کا ہر کام کر سکتا ہے، ہر وہ کام جو اس کے بس میں تھا۔ اس کے انداز میں کچھ شفقت اور بزرگی بھی شامل تھی۔ وہ میری طرف دیکھتا تھا تو اس کی نظروں میں کچھ ایسا تفاخر اور مان نظر آتا تھا جیسے واقعی بقول اس کے کسی دیہاتی کا بیٹا اچانک ولایت سے واپس آ گیا ہو۔ ایسے ساتھی، دوست اور پشت پناہی کرنے والے کی مجھے بھی سخت ضرورت تھی۔ احسان مرزا، میں نے مسکراتے ہوئے کہا، تمہارا دوستی کا ہاتھ تھام کر بھی تو میں نے جوا ہی کھیلا تھا نا، اب مزید خطرات کی کیا پرواہ کرنی۔ وہ جو ایک محاورہ سنا ہے نا تم نے کہ اونٹوں والوں سے دوستی ہو نا تو گھر کے دروازے اونچے رکھنے پڑتے ہیں، لہٰذا جناب جب دوستی احسان مرزا سے ہو تو پھر خطرہ کیا اور پھر خطرے سے گھبرانا کیا۔ اگر یہ جوا ہے تو جوا ہی صحیح، تمہاری خاطر کھیلیں گے، ضرور کھیلیں گے، جیو پیارے جیو۔ اس نے جام رکھ کر قریب آ کر دونوں ہاتھوں سے میرے کندھے زور زور سے تھپ تھپائے۔ ایک طویل عرصے بعد کسی طرف سے دل کو اطمینان دینے والی ہوا کا جھونکا نظر آیا تھا مجھے۔ میں اس سے کیوں نہ فائدہ اٹھاتا؟ مجھے اپنے آپ پر قدرے حیرت بھی ہوئی۔
حالات نے مجھے ڈپلومیسی سکھا دی تھی۔ جوا مجھے اس کی خاطر نہیں، اپنی خاطر، اپنی ماں اور اپنے گمشدہ وقار کی خاطر کھیلنا تھا، لیکن احسان مرزا اسے اپنی گردن پر احسان شمار کرتا تھا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ مجھے کیا چیز درکار ہے۔ تو پھر کتنے عرصے تک جانے کا ارادہ رکھتے ہو تم؟ چند لمحے بعد اس نے مجھ سے سوال کیا۔ عرصے کا کیا سوال ہے، جتنی جلدی بھی ممکن ہو میں چلا جاؤں گا۔ اس نوعیت کے کاموں میں تاخیر قطعی مناسب نہیں لگتی۔ میں پرسوں یا زیادہ سے زیادہ اس سے اگلے روز روانہ ہونے کا ارادہ رکھتا ہوں۔ تم اس بارے میں کیا کہتے ہو؟ بہت خوب۔ اس کی آنکھوں میں دنیا جہان کی ستائش سمٹ آئی۔ تمہاری تیاریاں کیا کیا ہوں گی؟ کچھ نہیں، میں نے جواب دیا۔ مجھے صرف ایک چھوٹی سی چیز کی ضرورت ہوگی۔ تمہیں کچھ تھوڑی سی زحمت کرنی پڑے گی، وہ بھی اس لیے کہ وہ چیز مجھے جلدی چاہیے اور ایسی لائن میں میری کوئی خاص واقفیت نہیں۔ میں نے اپنے گلے سے اپنا طلائی لاکٹ نکالا اور احسان مرزا کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، اس میں مجھے مختصر ترین حجم کی کوئی ایسی ڈیوائس فٹ کروا دو کہ اس لاکٹ کے ارد گرد چند 100 گز کے دائرے میں ہونے والی تمام گفتگو میں کسی ریسیونگ سیٹ پر آسانی سے سن سکوں۔ ریسیور کا دائرہ عمل جتنا زیادہ ہوگا اتنا ہی زیادہ میرے لیے بہتر بھی ہوگا۔ لاکٹ اس نے میرے ہاتھوں سے لے لیا اور سرسری نظروں سے دیکھ کر مسکرایا۔ بس تمہیں صرف اس چیز کی ضرورت ہوگی؟ بس، میں نے حتمی لہجے میں اسے جواب دیا۔ اور کسی چیز کی ضرورت ہوگی بھی تو میں خود ہی تمام چیزوں کا انتظام کر لوں گا۔ تمہیں کچھ نہیں کہوں گا۔ یہ تو خیر کوئی مشکل کام نہیں تھا، یہ تمہیں صبح تک مل جائے گا۔ کیا اکیلے ہی جاؤ گے؟ نہیں، شنتلا عرف کیٹی میرے ساتھ ہوگی، میں نے جواب دیا، اور اگر ضروری سمجھا نا تو میرے کچھ ساتھی بھی میرے ساتھ چلے جائیں گے۔ لیکن اگر میں نے ضروری سمجھا تو میں دراصل یہ بتا رہا تھا کہ اصل مرحلہ وادی میں داخل ہوتے وقت شروع نہیں ہوتا۔ وہ اصل موضوع پر آتے ہوئے دوبارہ بولا، پھر وہ بچوں کی طرح شریر انداز میں مسکرایا۔ اس سے پہلے ہی راہ وفا میں بہت زیادہ امتحان شروع ہو جاتے ہیں۔ انداز ایسا تھا جیسے کوئی نومولود اپنا پہلا شعر پیش کرنے کے ساتھ ہی خوش ہو رہا ہو۔ کچھ پتہ نہیں چلتا کہ جال کہاں تک پھیلا ہوا ہے۔ اس نے سنجیدگی سے سلسلہ کلام دوبارہ جوڑا۔ مافیا کا ہاتھ کہاں تک پھیلا ہوا ہے اور فیملی کے اپنے وسائل کہاں تک کام کر رہے ہیں۔ میرے وہ موت کے ہرکارے جن کے ریکارڈ پر مجھے فخر تھا، جو جہاں بھی گئے اپنے شکار کو پیغام اجل پہنا کر ہی واپس آئے، ہمیشہ کامیاب اور کامران ہی لوٹے۔ ان میں سے کوئی تو بھوٹان تک بھی پہنچنے نہ پایا، کوئی وادی کے نواح میں ہی مارا گیا، کوئی کسی پہاڑ پر پہنچ کر اچانک سے نیچے لڑک گیا۔ صرف ایک تھا جو وادی میں داخل ہونے میں کامیاب ہوا، لیکن رات وہاں بسر بھی نہ کر سکا۔ رات اس کی عالم بالا میں ہی گزری تھی۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ تم الٹی طرف سے آنا۔ کھٹمنڈو میں ہر رنگ اور ہر نسل کے لوگوں کا ہجوم رہتا ہے۔ مجھے اس امر کا امکان بہت زیادہ کم نظر آتا ہے کہ موت وہاں سے تمہارا تعقب شروع کر دے گی۔ بہرحال فیصلہ تمہیں خود ہی کرنا ہوگا۔ رات کو ہم نقشہ سامنے رکھ کر تفصیل سے پروگرام طے کر لیں گے۔ فی الحال تم آرام کرو۔ اس بات کے ٹھیک 4 دن بعد میں اور کیٹی جاپان ایئر لائنز کے ایک طیارے میں نیپال کی طرف محو پرواز تھے، لیکن ہم دونوں ساتھ ساتھ نہیں تھے اور نہ ہی ہم میں کوئی تعلق نظر آتا تھا۔ وہ مجھ سے کئی نشست آگے گزرگاہ کے قریب بیٹھی تھی۔ اس کے قریب ایک انگریز جوڑا اور ایک جاپانی نوجوان بیٹھا تھا۔ میں فرسٹ کلاس کی نشستوں کی آخری قطار میں کھڑکی کے قریب بیٹھا تھا، جہاں 2 جڑواں نشستیں ہوا کرتی ہیں۔ میرے قریب ایک ادھیڑ عمر مارواڑی سیٹھ فولڈنگ ٹیبل کھولے حساب کتاب میں مصروف تھا۔ کیٹی اس وقت کوئی آسودہ حال اور لاؤبالی لڑکی دکھائی دیتی تھی، اور میں ایک نودولتیہ نوجوان۔ سامان ہمارے پاس صرف برائے نام تھا، محض ایک بیگ، اور وہ بھی اتنا چھوٹا کہ اسے لگیج میں بھیجنے کی ضرورت ہم محسوس نہیں کرتے تھے۔ میں نے احسان مرزا کی ہدایات سے بھی زیادہ احتیاط سے کام لیا تھا، اور سفر کا آغاز ہی ایک غیر ضروری اور طویل چکر سے کیا تھا۔ پہلے ہم انڈین ایئر لائنز کی ایک پرواز سے بمبئی سے دہلی پہنچے تھے، اور وہاں سے کھٹمنڈو جانے کے لیے جاپان ایئر لائنز کی یہ پرواز پکڑی تھی جو ایمسٹرڈیم سے آ رہی تھی۔ یہ پرواز کابل اور راولپنڈی سے ہوتی ہوئی کھٹمنڈو کی طرف کو جاتی تھی۔ پورے سفر کے دوران میں نے ایک لاپرواہ امیرزادے کا رول ادا کرنے کی بھرپور کوشش کی تھی۔ کئی لڑکیوں کو ندیدے پن سے گھورا بھی تھا، لیکن پھر گویا ان سے متعارف ہونے کی جرت محسوس نہ کرتے ہوئے ہونٹوں پر زبان پھیر کر رہ گیا تھا۔ بظاہر گویا مجھے گرد و پیش کا کوئی ہوش نہ تھا، لیکن حقیقت یہ تھی کہ میں نے اس امر کا بھی پورا خیال رکھا ہوا تھا
कि हमारा ताक़ुब तो नहीं किया जा रहा, लेकिन अभी तक ऐसे कोई आसार मैं देख ना सका था। कैटी ने नीलम और संगमरमर से बनी हुई आंख वाला लॉकेट पहन रखा था। उसमें डिवाइस फिट की गई थी। मेरे कोट की ब्रेस्ट पॉकेट में माचिस की डिबिया के बराबर एक आला मौजूद था, जो बज़ाहिर आलाए समात मालूम होता था, और उसका नन्हा सा एयरफोन भी मेरे कान में लगा हुआ था। दर हकीकत ये सिर्फ उस डिवाइस का रिसीवर था जो कैटी के लॉकेट में फिट था। कैटी के आसपास होने वाली तमाम गुफ्तगू को मैं बआसानी सुन सकता था। लॉकेट कैटी ने इस तरह पहना हुआ था कि आसानी से नजर आता रहे। वो लॉकेट मेरा ही था, लेकिन उसे इस शक्ल में एहसान मिर्जा ने ही ढलवा कर दे दिया था। उसका कहना था कि माफिया के कारिंदे ये निशान अपनी शनाख्त आपस में वाजे करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। उसे उम्मीद थी कि ये निशान देखकर माफिया का कोई आदमी कैटी की तरफ मुतवज्जो होगा और वहां से सिरा मेरे हाथ जरूर आ जाएगा। काठमांडू के एयरपोर्ट पर उतरते ही मुझे सर्दी का बहुत ज्यादा एहसास होने लगा। तैयारे की हरारत आमेज फिजा से निकलकर लाउंज तक आते आते बहरहाल मेरा जिस्म खुनकी से कदरे मानूस भी हो गया था। मुसाफरों में सिर्फ मैं और कैटी ही ऐसे लोग थे जिनके पास सिर्फ एक एक बैग थे, और हमें मुतहर्रिक बेल्ट के करीब खड़े होकर सामान का इंतजार करने की कोई जरूरत पेश न आई। चुनांचे हम दोनों सीधे बाहर को निकल आए, लेकिन पहले ही की तरह एक दूसरे से लाताल्लुक अंदाज में निकल पड़े थे। अलग अलग टैक्सियों में बैठकर हम कैंप होटल की तरफ रवाना हुए। एहसान मिर्जा के एक एजेंट ने हमारे लिए एक ही फ्लोर पर 2 कमरे अलग अलग तरीके से रिजर्व करवा रखे थे, लेकिन ये कमरे साथ साथ बिल्कुल न थे। उनके दरमियान और भी कमरे मौजूद थे। ये हिदायत मैंने खुद ही की थी कि कमरे साथ साथ बिल्कुल नहीं होने चाहिए। मैं अपनी टैक्सी को जरा फाजिल चक्कर देकर एक दुकान से कोई चीज खरीदने के बहाने कदरे ताखीर से होटल तक पहुंचा, ताकि इस दौरान कैटी अपने कमरे में जा चुके। मैं जब होटल में काउंटर पर पहुंचा तो काउंटर क्लर्क ने मेरा नाम सुनते ही एक चाबी मेरे हवाले की और दस्तखत करवाने के लिए इंदराज का कार्ड मेरी तरफ को खिसका दिया। दस्तखत करके मैं मुड़ा तो पोर्टर की वर्दी में एक नौउम्र नेपाली लड़का दीवार से टेक लगाए खड़ा मेरे बैग को बगौर देख रहा था, जो फर्श पर रखा हुआ था। उसकी नज़र दर हकीकत बैग पर चिस्मा एक स्टीकर पर थी। मुझे मुड़ते देखकर वो मुस्कुराया और बैग उठाने के लिए आगे बढ़ा। बैग उठाकर वो लिफ्ट की तरफ को चल पड़ा। मैं उसके पीछे पीछे ही था। कमरे में पहुंचकर वो बैग रख चुका तो मैंने उसे टिप दी। वो सलाम करके जाने लगा, लेकिन जाते जाते अपने बुश कोट की जेब से एक छोटा सा सफ़ेद कार्ड निकालकर मुझे थमाकर चला गया। उसके जाने के बाद मैंने कार्ड पर नज़र दौड़ाई। उस पर अंग्रेजी में मुख्तसर सा टाइप शुदा मजमून लिखा था, केबिन रेस्टोरेंट, आसन तोल, शाम 4 बजे, आपकी जेब में सफेद रुमाल नजर आना चाहिए। भेजने वाले की जात की तरफ से कोई इशारा मौजूद ना था, ताहम मुझे मालूम था कि ये पैगाम दोस्तों की तरफ से ही होगा। एहसान मिर्जा ने मुझसे कहा था कि काठमांडू पहुंचकर जो इब्तदाई मसाइल मुझे पेश आ सकते हैं, उन्हें हल करने का इंतजाम खुद ब खुद होता चला जाएगा। मुझे इस सिलसिले में फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं होगी। मेरा सबसे पहला मसला तो ये था कि मैं हिंदुस्तान से आते वक्त कम से कम 2 हैवी गन्स साथ लाना चाहता था, मगर मैं एक भी गन साथ नहीं ला सकता था क्योंकि सिक्योरिटी चेकिंग बहुत ज्यादा सख्त थी। सामान मैं साथ लाना नहीं चाहता था, वरना गन सूटकेस में जोड़ तोड़ करके या फिर अलहदा करके भी रखी जा सकती थी। सूटकेस तो सीधे लगेज में चले जाते थे, लेकिन फिर भी खतरा मौजूद था कि उनके गैर मामूली वजन पर कोई शुबा भी कर सकता था। हैवी गन्स मेरी नज़र में वैसे भी कोई खास काम की चीज तो न थी, लेकिन महज मैं इसलिए अपने साथ रखना चाहता था कि अगर सब तदबीरें नाकाम हो जाएं तो आमने सामने बाकायदा मैदान जंग की सी कैफियत पैदा करके दहशत तो फैलाई जा सके ना। बहरहाल एहसान मिर्जा ने इस सिलसिले में मेरी तशवीश को दूर कर दिया और कह दिया कि काठमांडू या नेपाल के किसी और मकाम पर भी मुझे जिस किस्म के असलहे की ज़रूरत पेश आएगी वो तुम्हें मिल जाएगा, और उसके आदमी मुख्तलिफ मराहिल पर खुद ही मुझसे राब्ता कायम करते रहेंगे। इसी तरह मुझे किसी भी मुल्क की करेंसी और सवारी के लिए कार या जीप बआसानी मिल सकती होगी। इस तरह से मेरे काफ़ी तफक्कुरात कम हो चुके थे। दरवाजे को ताला लगाने के बाद मैंने कपड़े भी तब्दील ना किए और सब कुछ जहन से झटक कर सो गया। जब मेरी आंख खुली तो मैं हड़बड़ा कर उठ बैठा, क्योंकि खिड़कियों के ब्लाइंड्स खुले होने के बावजूद कमरे में अंधेरा सा फैला हुआ महसूस हो रहा था। लेकिन घड़ी देखकर मुझे कुछ इत्मीनान हुआ। अभी 3 ही बजे थे। अलबत्ता आसमान पर बादलों ने सूरज को यूं ढांप लिया था जैसे जमाना दौलतमंदों के गुनाहों को छुपा लेता है। इसीलिए कमरे में अंधेरा बढ़ चुका था। तैयार होकर मैंने एक बार फिर
کارڈ کو غور سے دیکھا۔ تحریر کے مطابق مجھے کیبن ریسٹوران میں پہنچنا تھا جو آسن تول کے علاقے میں واقع تھا۔ کمرے سے نکلنے سے پہلے میں نے کارڈ پرزے پرزے کر کے فلش میں بہا دیا۔ کیٹی کے کمرے کے سامنے سے گزرتے وقت میں نے دروازے کی طرف نظر اٹھا کر بھی نہ دیکھا اور لفٹ سے نیچے آ گیا۔ ہوٹل کے صدر دروازے کے قریب ہی کئی ٹیکسیاں کھڑی نظر آ رہی تھیں، لیکن میں پیدل ہی ایک طرف کو روانہ ہو گیا۔ ہوٹل سے تقریباً 1 فرلانگ کے فاصلے پر ہنومان دیوتا کا ایک بہت بڑا بت نصب تھا۔ اس کے عقب میں بھوانی کا مندر سر اٹھائے کھڑا نظر آ رہا تھا۔ یہاں سڑک کافی چوڑی تھی اور خوب چہل پہل نظر آتی تھی۔ چلتے چلتے میں نے اچانک ہی ایک ٹیکسی کو ہاتھ دیکھ کر روک دیا اور اس میں بیٹھتے ہی ڈرائیور کو ایک بغلی گلی کی طرف مڑنے کا حکم دے دیا۔ کئی گلیوں میں چکرانے کے بعد میں نے اسے آسنتول کی طرف چلنے کو کہہ دیا۔ مجھے تقریباً یقین تھا کہ کوئی میرا تعقب نہیں کر رہا تھا، لیکن میں حتی الامکان احتیاط برت رہا تھا۔ ٹیکسی جب کیبن ریسٹوران کے سامنے جا کر رکی تو ایک لمحے کے لیے مجھے شبہ سا گزرا کہ کیا واقعی مجھے اسی جگہ پہنچنے کے لیے کہا گیا تھا۔ کیبن ریسٹوران میری توقعات سے بہت زیادہ مختلف تھا۔ دراصل یہ ایک 5 منزلہ عمارت کا تہخانہ سا تھا، لیکن اس کی حالت ایک بڑے چھپر سے مشابہ تھی جس کی دیواریں، ستون اور چھت میل کچیل اور داغ دھبوں کے علاوہ دھوئیں کی سیاہی سے بھی اٹی ہوئی تھی۔ بے ہنگم میز اور کرسیاں بے ترتیبی سے ادھر ادھر بکھری ہوئی دکھائی دیتی تھیں، اور صرف یہی نہیں، دیواروں کے چاروں طرف بینچ بھی لگے ہوئے تھے۔ ریستوران کی پیشانی پر بہت لمبا چوڑا رنگ برنگا بورڈ آویزہ نظر آتا تھا۔ ریستوران کا مینیو بھی اسی بورڈ پر ہی درج تھا، اور اس مینیو میں بھنگ کے پکوڑے سے لے کر حشیش کے بھرے ہوئے سگریٹ اور افیون والا سالن بھی شامل تھا۔ اندر نیم تاریک چھپر نما ہال میں ہر رنگ اور ہر نسل کے افراد بیٹھے نظر آئے، جن میں مرد اور عورتیں ہی نہیں، تیسری جنس کے نمائندے بھی شامل تھے۔ دیواروں پر جا بجا ٹوٹی پھوٹی انگریزی میں درج نوٹس اور آوارہ گردوں کو کچھ نوید بھی سنائی گئی تھی کہ وہ بے شک دن بھر یہاں بیٹھے رہیں، کھڑے رہیں، اور دل چاہے تو لیٹ بھی جائیں، اور جی چاہے تو سارا دن آرام سے یہاں گزاریں، لیکن رات گزارنے کے لیے کوئی اور ٹھکانہ تلاش کریں گے۔ ہال میں حشیش کا دھواں چکرا رہا تھا۔ اس جگہ کی ایک خوبی میں نے جلد ہی محسوس کی کہ ہر گاہک، خواہ وہ مرد تھا یا عورت، اگر وہ تنہا تھا تب بھی اپنے آپ میں ہی مگن نظر آتا تھا، اور اگر کسی کا ساتھی موجود تھا تو وہ ایک دوسرے میں گم تھے۔ کسی کا کسی کی طرف کوئی دھیان نہ تھا، سب اپنے آپ میں مگن تھے۔ ایک چھوٹی سی میز خالی پا کر میں ایک کرسی سنبھال کر وہاں بیٹھ گیا اور گھڑی دیکھی تو 4:04 ہو چکے تھے۔ ذرا ہی دور ایک میز پر مجھے کیٹی بھی بیٹھی ہوئی نظر آئی۔ اسے بھی یقیناً میرے ہی جیسا پیغام ملا تھا۔ وہ بالکل صحیح وقت پر یا چند منٹ پہلے ہی یہاں پہنچ چکی تھی۔ اس کی انگلیوں میں ایک سگریٹ سلگتا نظر آ رہا تھا۔ وہ دھیرے دھیرے اس کے کش لیتی نظر آ رہی تھی۔ اس کی نیم و آنکھوں میں تیرتی ہوئی نمی بتاتی تھی کہ سگریٹ میں حشیش بھری ہوئی ہے۔ ابھی میں نے اسے کچھ خاص ہدایات دینی شروع نہیں کی تھی، شاید اسی لیے کام کو سنجیدگی سے نبھانے کے ساتھ ساتھ اپنی طبیعت کی آوارگی کی تسکین کا بھی کچھ ہلکا پھلکا سامان کر کے بیٹھی ہوئی تھی۔ ایک ویٹر ٹین کی ایک خالی بیضوی ٹرے گھٹنے پر بجاتا میرے قریب آیا۔ وہ ویٹر کم اور بنمانس زیادہ معلوم ہوتا تھا، ایسا بنمانس جس کی صحت معمول سے کچھ زیادہ کمزور پڑ گئی ہو۔ اس نے جھک کر اپنے چوڑے چوڑے دانتوں کی نمائش کرتے ہوئے مجھ سے کچھ پوچھا۔ میں نے ایک کان پر ہاتھ رکھ کے آگے کو ہوتے ہوئے کچھ یوں ظاہر کیا جیسے مجھے کچھ اونچا سنائی دیتا ہو۔ اس نے دوبارہ ٹوٹی پھوٹی انگریزی میں پوچھا کہ میں کیا کھانا پسند کروں گا۔ میں نے یہی ظاہر کیا کہ میں اس کی بات کو بالکل نہیں سن سکا۔ پھر میں نے اپنا ننھا سا آلہ جیکٹ کی اندرونی جیب سے نکال کر سامنے والی جیب میں رکھ لیا اور ایئر فون لگاتے ہوئے مسکرا کر ویٹر سے انگریزی میں کہا کہ وہ اب بات کرے۔